अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल शूटिंग व्लॉगिंग 563। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए सुनते हैं आज की कहानी नया घर। ये कहानी मैंने अपने किसी करीबी दोस्त से सुनी थी जो कि उसके साथ कुछ साल पहले पेश आई थी। उसके मुताबिक आज से करीब 10 साल पुरानी बात है कि जब हम लोग सियालकोट में रहते थे। जिस घर में हम रहते थे ये घर हमने रेंट पर लिया हुआ था और मकान मालिक बहुत बुरी नेचर का बंदा था। हर माह रेंट बढ़ा देता था और जब बढ़ाने की वजह पूछो तो लड़ने लग जाता था। कुछ माह तक तो ये सब चलता रहा। फिर मेरे वालिद साहब ने एक और घर देख लिया। इस घर का रेंट तो कम था ही, पर उसके साथ साथ मकान मालिक भी अच्छी नेचर का लग रहा था। मेरे वालिद साहब ने ये सब बातें आकर हम लोगों से शेयर की, या कह लीजिए कि अपना फ़ैसला सुनाया। अभी महीना पूरा नहीं हुआ था, इसलिए हमने कुछ दिन उस घर में मज़ीद रुकने का सोचा। उसने बताया, अगले दिन मैं अपने वालिद साहब और बड़े भाई यानी हम तीनों नया घर देखने के लिए गए, जिसके बारे में गुज़िश्ता रात वालिद साहब बता रहे थे। ये घर हमारे उस वक्त के मौजूदा घर से कुछ फासले पर था। ये एक नई आबादी थी, मतलब कोई नई जगह थी। जैसे आजकल हाउसिंग सोसाइटीज़ होती हैं, शायद इसी तरह का कुछ कह लें। ये घर आबादी से काफ़ी फासले पर था और उसके नज़दीक भी अभी तक कोई घर या इमारत तामीरशुदा नज़र नहीं आ रही थी। बस मुकम्मल मैदान नुमा सा इलाका था। घर बना तो ठीक तर्ज से था, मगर था बिल्कुल बेरौनक। ऊपर से इलाका भी बेनूर था। मैं उस घर में आने पर खुश था, लेकिन यहाँ खौफ मालूम होता था। शायद इसलिए कि यहाँ आबादी नहीं थी और ये आबादी से हटकर था। वालिद साहब इस मकान को हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे। वजह ये थी कि अब वो पुराने मालिक मकान के एटीट्यूड से तंग आ चुके थे और शायद इसलिए भी कि उसका रेंट भी मुनासिब था। यहाँ सब कुछ नॉर्मल था, पर मालूम नहीं क्यों एक नहूसत महसूस होने लगी थी। मैं इस घर को लेकर कुछ घबरा रहा था। एक डर सा महसूस होता था इस घर को देखकर। ऊपर से सहन में एक पुराना बरगद का दरख्त लगा हुआ था जो देखने में बेहद पुराना था। उसकी शाखें ऐसे मालूम होती थीं जैसे कोई बाल खोले हमें मुसलसल देख रहा है। मेरे बड़े भाई ने भी ये बात वालिद साहब को बोली, अब्बू आपको ये घर अजीब नहीं लग रहा? जिस पर वालिद साहब ने बस इतना ही कहा, नहीं मुझे तो कुछ अजीब नहीं लगा। उस घर में कुछ बिल्लियाँ भी नज़र आईं और अजीब बात ये थी कि वो बिल्लियाँ हम लोगों से बिल्कुल भी खौफज़दा नहीं थीं। अगले दिन हम लोगों ने घर की सफाई शुरू कर दी। सफाई के दौरान हमें एक कमरे में कुछ गेंदे के फूलों की पत्तियाँ मिली। बाद में मालूम हुआ कि ये फूल हिंदू लोग अपनी इबादत के दौरान इस्तेमाल करते हैं। खैर 2 दिन बाद हम लोग यहाँ शिफ्ट हो गए। उसने बताया कि जब हम सामान के साथ इस घर में पहुँचे तो घर के मेन गेट के बिल्कुल सामने एक काली बिल्ली बैठी थी। उस बिल्ली को देखकर मेरे वालिद साहब ने धुतकार दिया, पर वो भागने के बजाय गुर्राने लगी और इस तरह खड़ी हो गई जैसे अभी हम पर हमला कर देगी। खैर गाड़ी से सामान उतारा जाने लगा। इतनी देर में वो बिल्ली मालूम नहीं कहाँ गायब हो गई। हमने घर में एक दिन पहले ही आकर सफाई कर दी थी, इसलिए बस सामान रखने की ही तकलीफ़ रह गई थी। सामान रख के हम लोग बिल्कुल थक गए थे। रात का खाना खा लेने के बाद हम लोग अपने अपने बिस्तरों पर जाते ही थकन की वजह से सो गए। रात की किसी पहर हमें सहन से बिल्लियों के रोने की खौफनाक आवाज़ें आने लगीं, जिनको सुनकर हम लोग खौफ के दायरे में आ गए। अब्बू उठकर बाहर गए और उन्हें धुतकार दिया, जिसके बाद हमारी जान में जान आई। सुबह सब लोग उठे तो सहन में किसी जानवर का कटा हुआ सर पड़ा है और एक बिल्ली उसे नोच नोच कर खा रही है। मैंने जब उसे देखा तो डर के मारे शोर मचा दिया। अजीब बात तो ये थी कि वो बिल्ली इस शोर के बावजूद भी वहाँ से नहीं भागी, जैसे उसे फ़र्क ही नहीं पड़ा। अब्बू ने एक लकड़ी की छड़ी हाथ में उठाई और 2-3 बार ज़मीन पर मारी, जिससे वो बिल्ली सर समेत भाग गई। वो सर तो शायद बिल्ली से भी बड़ा लग रहा था। एक अजीब बात तो ये थी कि इस पूरे इलाके में कोई भी कसाई नहीं था, तो फिर ये बिल्ली वो सर लाई कहाँ से थी? वो सर बिल्कुल ऐसा था जैसे उसके ऊपर की खाल किसी ने इंतहाई महारत से उतारी हो, और ऐसा काम कोई कसाई ही कर सकता है। हम लोग ये सब देखकर बहुत डर गए थे, पर अब्बू ने हंसकर कहा, इसमें डरने वाली तो कोई बात ही नहीं है।
یہ اتوار کا دن تھا، اس لیے ہم سب لوگ گھر میں ہی تھے۔ میرا بھائی اور میں آس پاس کسی پرچون کی دکان کی تلاش میں موٹر سائیکل پر نکلے تاکہ کچھ راشن وغیرہ لے آئیں۔ ہم جب گھر سے نکلنے لگے تھے تو ہم دونوں بھائیوں نے درخت پر وہی بلی دیکھی۔ وہ ہماری جانب مسلسل ٹکٹکی لگا کر دیکھ رہی تھی۔ اس گھر میں بہت سی بلیاں تھیں، لیکن اس بلی سے عجیب سا خوف آنے لگا تھا۔ اس کی ایک آنکھ تھی ہی نہیں، سب بلیاں کالی تھیں، پر اس بلی کی ایک آنکھ ہی اس کی پہچان تھی۔ ہم نے جلد ہی ایک پرچون کی دکان ڈھونڈ لی اور سامان لے کر واپس آ گئے۔ دن اسی چہل قدمی میں گزر گیا اور رات ہو گئی۔ رات کے کسی پہر والد صاحب کی آنکھ کھلی اور وہ شاید باتھ روم کے لیے نکلے تو وہی بلی نظر آئی۔ انہوں نے اسے بھگانے کی کوشش کی تو وہ کہیں غائب ہو گئی۔ گرمیوں کے دن تھے اور ہمیں اس گھر میں رہتے ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا تھا اور روز ہی کچھ نہ کچھ عجیب دیکھنے کو ملتا۔ اب والد صاحب کو بھی یہاں کسی پر اسرار چیز کے ہونے کا احساس ہو گیا تھا، پر شاید وہ اس لیے خاموش تھے کہ ہماری فیملی میں ایک وہی تھے جو ہم سب کو سنبھالے ہوئے تھے۔ یہ سلسلہ جاری رہا۔ ہم عشاء کے بعد ہر رات ہی کچھ نیا دیکھتے، جیسے کہ درخت پر سرخ روشنیاں، بلیوں کا رونا، پوجا کے پھول جو صفائی کے دوران ملتے رہتے تھے۔ سچ بتاؤں تو اب ہمیں شاید اس سب کی کہیں نہ کہیں عادت سی ہو گئی تھی۔ اب بلیوں کے رونے پر ابو بھی انہیں دھتکارتے نہیں تھے، بس خاموش ہو کر یہ سب سنا کرتے تھے یا کبھی اس سب کو اگنور کر دیتے۔ پر ایک چیز تو ظاہر تھی اور وہ یہ کہ ہم سب گھر والوں کا ایٹیٹیوڈ کافی بدل گیا تھا۔ ایک رات تو حد ہی ہو گئی۔ ہم سب ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور کسی ضروری ٹاپک پر ڈسکشن چل رہی تھی کہ ہمیں صحن سے ناچنے گانے کی آوازیں آنے لگیں۔ معلوم پڑتا تھا جیسے کچھ عورتیں کچھ گا رہی ہیں، شاید کسی چیز کی خوشی منا رہی ہیں۔ ہم لوگوں کے پاس تو کوئی گھر تھا ہی نہیں اور گھر کے باہر بھی کچھ ایسا نہیں تھا، تو یہ بات واضح تھی کہ آواز صحن سے ہی آ رہی تھی۔ ہم لوگ اتنے خوفزدہ ہو گئے کہ اتنی ہمت ہی نہیں ہوئی کہ ایک بار باہر جا کر دیکھ لیں۔ صبح والد صاحب مکان مالک سے بات کرنے کے لیے گئے اور ساری رام کہانی اسے سنائی۔ پہلے تو اس نے ماننے سے انکار کر دیا اور یہ بات کہہ ڈالی، صوفی صاحب آپ اس دور میں بھی پتھروں کے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں، جس پر والد صاحب غصہ ہو کر بولے، اللہ کے بندے، یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور سنا ہے، تم اب مجھے جھٹلا رہے ہو؟ کیا میں تم سے اتنی دور صرف مذاق کرنے آیا ہوں؟ مجھے کوئی پریشانی ہے تو ہی یہ سب کچھ کہہ رہا ہوں نا، اور اب میں اپنے بیوی بچوں کو اس عذاب میں نہیں رکھنا چاہتا۔ والد صاحب کی لمبی چوڑی داستان سن کر اس کے منہ سے بھی سچ نکل گیا۔ اس نے بتایا کہ جو بھی اس گھر میں آتا ہے زیادہ وقت نہیں رکتا، لیکن ہاں وہاں پر جو بھی کوئی مخلوق ہے وہ کسی کو پریشان نہیں کرتی اور نہ ہی نقصان پہنچاتی ہے۔ آپ کو یہ گھر کم پیسوں میں رینٹ پر دیا۔ ابھی اس نے اتنا ہی بولا تھا کہ والد صاحب نے اسے 2-3 سنا دیں اور واپس آ گئے۔ جب وہ گھر پہنچے تو والدہ گھر سے باہر کھڑی ہوئی تھیں۔ وہ بہت ڈری ہوئی تھیں۔ معلوم کرنے پر انہوں نے بتایا، میں نے صفائی کے دوران برآمدے میں ایک آدمی کو دیکھا، اس کے ماتھے پر ہندوؤں والا نشان تھا۔ وہ آدمی دیکھنے میں بے حد خوفناک تھا اور اس کی ایک آنکھ نہیں تھی۔ والد صاحب نے امی کو کسی طرح بہلایا اور گھر لے آئے۔ میں اسکول میں تھا جب والد صاحب اور بھائی مجھے لینے آئے۔ ہم لوگ اپنی پھپھو کی طرف آ گئے جو اسی شہر میں رہتی تھیں۔ کچھ دن وہیں رکے رہے۔ جب نیا مکان ملا تو اس منحوس گھر سے ہم سب سامان اٹھا کر دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے، اور یہ آخری بار تھی جب میں نے اس گھر کو دیکھا تھا۔ یہ میری زندگی کے خوفناک ترین دن تھے۔ وہ گھر، وہ بلی کی آوازیں اور وہ ناچنے گانے کی آوازیں مجھے اب بھی اکثر خواب میں ڈرا دیتی ہیں۔